मॉर्निंग एवरीवन। यहाँ पे मैं अपने लिए ब्रेकफास्ट बना रही हूँ। मैं हमेशा से ब्रेकफास्ट में ऐसी चीजें खाती हूँ, विंग्स और मैगी और नगेट्स। परफेक्ट, आई नो दिस इज सो वियर्ड। ऑनेस्टली गाइस, मुझे अंडे खाने से बहुत ज्यादा एसिडिटी होती है। इवन दो कभी कभी तो मेरी बहुत दिल करती है कि मैं अंडा पराठा खा लूँ, चीज ऑमलेट खा लूँ, एंड फिर मैं कभी कभी खा भी लेती हूँ, बट नॉट ऑन अ रेगुलर बेसिस। Now let's come to the main topic. सबसे पहले तो मैं सबका थैंक यू करना चाहती हूँ जिसने इस जर्नी में मेरा साथ दिया है। I know it's not a very big achievement, लेकिन मेरे लिए बहुत बड़ी achievement. At first being a new YouTuber, working on vlogging, working on recording, working on edit. Guys, there's so much to go through. फिर जाके आप 1000 सब्सक्राइबर्स हासिल करते हैं, 4000 वॉच आवर्स हासिल करते हैं, एंड देन फिर मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करते हैं। एंड इन सब का क्रेडिट्स जो है व्यूअर्स पे जाता है, मेरे रिलेटिव्स पे जाता है, जिनको मैं कहती थी कि मुझे वॉच आवर्स चाहिए, स्पेशली माई खाला। शी इज़ लाइक, उसने मेरे साथ बहुत मेहनत की। शी यूज्ड टू आस्क मी कितने वॉच आवर्स हुए, ये वो मेरी वीडियोस बहुत देखती थी। ऑब्वियसली यू नीड अ वेरी गुड सपोर्ट। अगर आप यूट्यूब चैनल स्टार्ट कर रहे हैं तो प्लीज़ स्टार्ट इट। एंड अगर आपको फैमिली की सपोर्ट है ना, मीन्स कि आप हर चीज़ हासिल कर सकते हैं। ऑनेस्टली गाइज, आई एम सो ब्लेस्ड टू हैव सच अ फैमिली, लाइक माई पेरेंट्स, लाइक माई ब्रदर एंड सिस्टर, एंड ऑफ कोर्स द एक्सटर्नल one, my Khala cousins, they are so supportive. And how can I forget my friends? They were also so supportive. तो इसलिए आपको अगर चारों तरफ से सपोर्ट मिलती है तो आप ये चीज़ तो हासिल कर ही सकते हैं। And it's a little thing, but inshallah more to go. एंड मेरी मोनेटाइजेशन बहुत पहले हो गई थी, 3-4 मंथ्स पहले, और यहाँ पे मैंने जो है पिन रिसीव की है अपनी आज। तो मैंने सोचा ये मैं आपके साथ शेयर करती हूँ पूरी स्टोरी। My God, guys, I can't even tell you how happy I am. मुझे इतनी माशाल्लाह से खुशी हो रही है कि ये पिन मेरी बहुत दिनों से रही हुई थी। बट गाइज, यू कैन नॉट इमेजिन इवन हाउ हैप्पी आई एम टू रिसीव द पोस्ट। लाइक इमेजिन Google is sending you mail at your home address. Trust me guys, this was not easy as it looks. लिटरली मैं इस पिन के पीछे ख्वार हो चुकी हूँ। मैंने 3 दफ़ा अटैम्प्ट किया था कि पिन मुझे भेज दे, और पिन आने का नाम ही नहीं ले रही थी, लेकिन आ रही थी। मुझे नहीं पता चल रहा था कि वो आ रही है। लाइक आई वॉज वेटिंग एट माई होम कि बस मेरे घर पे पार्सल आ जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं था। पोस्ट ऑफिस पे ये पिन पड़ी हुई थी। मुझे पता ही नहीं था कि पोस्ट ऑफिस वाले डिलीवर नहीं करते, कि उनकी पॉलिसी होती तो है, लेकिन आपको पता है गवर्नमेंट सेक्टर है तो वो तो कभी भी लापरवाही वाले ही काम करते हैं। तो फिर मैंने बाबा को कहा, एंड बाबा जो है मेरे साथ चले, एंड देन हमने वहाँ से इन्वेस्टिगेशन की। ऑलरेडी मैंने 3 अटैम्प्ट किए हुए थे और वो मुझे कह रहे थे ऐसा कोई भी हमारे पास पोस्ट नहीं आया। फिर मैंने यूट्यूब वालों से बात की एंड उनको ईमेल वगैरह की, और फिर उन्होंने मुझे कहा कि आपका जो लास्ट अटैम्प्ट है उसमें 3 वीक्स अभी नहीं हुए, 3 वीक्स जैसे ही होंगे आपको मिल जाएगी पिन। बट स्टिल गाइज, आई वॉज सो वरिड कि अगर 3rd अटैम्प्ट पे भी पिन नहीं आई, एज यू नो कि यूट्यूब के 3 to 4 अटैम्प्ट होते हैं, अगर आपने पिन ऐड नहीं की वेरिफिकेशन के लिए तो फिर आपका यूट्यूब जो है वो मोनेटाइजेशन जो आपकी इतनी मेहनत से हुई है वो कैंसिल हो जाएगी। बट अल्हम्दुलिल्लाह दुआ और मेहनत के साथ मेरी पिन जो है एग्जैक्ट 3 वीक्स पूरे हुए, और हम बाबा को कॉल आई कि आपका जो पोस्ट आप पूछने आए थे वो आ गई है। क्योंकि जब हम गए थे वहाँ पे तो बाबा ने उनसे उनका नंबर ले लिया था, एंड बाबा जो है उनको फॉलो अप कर रहे थे। एंड डू यू गाइज नो दिस ऑल हैपेंड ऑन 1st जनवरी 2024। आई मीन मेरी इस साल की शुरुआत बहुत माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी हो गई। मुझे पिन मिल गई एंड मेरा अकाउंट जो है यूट्यूब का वेरीफाइड हो गया। आपको पता है मैं मोनेटाइजेशन के बगैर वीडियोस डाल रही थी। यू हैव सीन, जो मेरी वीडियोस देखते होंगे उनको कोई एड्स वगैरह नहीं शो हो रही होगी। बस आई डोंट वांट टू ड्रॉप माय रीच, इसलिए मैंने जो है रेगुलर अपलोड किया। इवन द यूट्यूब एम्प्लॉय जिससे मेरी चैट हुई उसने भी मुझे कहा कि आप प्लीज़ कंसिस्टेंट रहें, और आई नो आपका चैनल अभी न्यू है, अभी आपको 1-1.5 साल हुआ है, तो आप कंसिस्टेंट रहे, इंशाल्लाह यू विल ग्रो। एज यू ऑल नो गाइस कि आप लोगों की वजह से ही मेरा चैनल मोनेटाइज हुआ है, आप लोगों ने देखा है, तभी ये चीज़ें अचीवमेंट हुई हैं। तो मैं आप लोगों के साथ फिर से रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आप देख रहे हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब किया करें, एंड एवरी अदर व्लॉग को एटलीस्ट लाइक या कमेंट ज़रूर किया करें। उससे मेरी रीच बढ़ती है और मुझे मोटिवेशन आती है नेक्स्ट व्लॉग बनाने की या फिर कंसिस्टेंट रहने की। अच्छा, आई एम टेकिंग दिस एज अ साइन कि 1st जनवरी को अगर मुझे पिन मिली है, मेरा अकाउंट वेरीफाई हुआ है, तो इट्स अ साइन कि मैं डेली व्लॉगिंग करूं और कंसिस्टेंट रहूं। एंड अगर आप लोग भी यूट्यूब चैनल बनाना चाहते हैं तो इट्स वेरी वेरी ईजी। अगर मैं कर सकती हूं तो कोई भी कर सकता है, एंड बनाना कोई मुश्किल नहीं
نہیں ہے. اگر آپ کا جی میل اکاؤنٹ بنا ہوا ہے تو سمجھے آپ کا یوٹیوب چینل بھی بنا ہوا ہے. فار ایگزامپل اگر آپ یوٹیوب پہ میرے چینل پہ کمنٹ کرتے ہیں یا کسی کی چینل پہ کمنٹ لائک کرتے ہیں, مطلب آپ کا اکاؤنٹ آلریڈی چینل بنا ہوا ہے. اینڈ یہاں پہ خوشی میں ماما میرا جو ہے لیٹسٹ ولاگ دیکھ رہی تھی. آنیسٹلی جب آپ کے گھر والے آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں تو بہت اچھا لگتا ہے. آئی ایم ریکویسٹنگ آل آف یو کہ اگر آپ کا دل ہے, آپ کا انٹرسٹ ہے ولاگنگ میں یا پھر یوٹیوب پہ کوئی بھی ویڈیوز اپلوڈ کرنے میں, جس چیز میں آپ اچھے ہوں تو پلیز ڈو اپلوڈ اٹ, گو فار اٹ. آپ کسی کو نہ بتائیں کہ میں نے چینل کیا ہے, صرف پرائیویٹلی اپنا کام کرے. جب آپ گرو کر جائیں تب آپ جو ہے سب کو بتائیں. میں پہلے نہیں بتا رہی تھی کہ ہاؤ ڈو آئی ولاگ, ہاؤ ڈو آئی ایڈٹ. کہتی تھی کہ اگر تھوڑی سی, یہ بہت چھوٹی سی اچیومنٹ ہے جو میں نے حاصل کی ہے, میں کہتی ہوں کہ اگر میں نے یہ حاصل کی ہے تب میں آپ کو بتا سکتی ہوں کہ ساری ایڈیٹنگ میں موبائل پہ ہی کرتی ہوں, ریکارڈ بھی میں موبائل پہ ہی کرتی ہوں. آئی ڈونٹ نیڈ اینی لیپ ٹاپ اور اینی تھنگ. بس میں نے ایک رنگ لائٹ لی ہے جس کی وجہ سے میں شارٹس آپ دیکھ رہے ہوں گے آج کل وہ میں ریکارڈ کر پاتی ہوں, ورنہ نتھنگ. یو نیڈ نتھنگ, یو جسٹ نیڈ اے گڈ فون. اگر آپ کے پاس آئی فون نہیں بھی ہے تب بھی آپ ریکارڈ کر سکتے ہیں. آنیسٹلی آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی زیادہ ویڈیوز جو ہوتی ہیں انٹرنیٹ پہ وائرل ہوتی ہے جن کی کوالٹی بھی اچھی نہیں ہوتی. بس صرف آپ کا کنٹینٹ اچھا ہونا چاہیے, آپ کنسسٹنٹ ہونے چاہیے. آلسو آئی لیٹ یو گائز نو کہ مجھے کتنی پیمنٹ ہو چکی ہے وداؤٹ بینگ کنسسٹنٹ آن یوٹیوب. تو چلے ابھی ہم ولاگ پہ آتے ہیں. اتنی ساری چیزیں جو ہے گزر گئی, میں نے آپ کو کچھ بھی ایکسپلین نہیں کیا. آئی ہوپ آپ نے جو ہے سب کچھ دیکھ لیا ہوگا اور سمجھ لیا ہوگا. یہاں پہ ہم آئے تھے ہنی کی فرینڈ کے لیے شاپنگ کرنے, برتھ ڈے ہے اس کی. اور میں نے ایک چیز لٹرلی یہاں پہ دیکھی, یہ جو ہے وہ برانڈیڈ شاپنگ بیگس جو ہوتے ہیں جنریشن کھادی یا جے ڈاٹ کے, وہ سیل کر رہے ہیں. اینڈ گائز وہ بھی یوزڈ, مطلب کیا کیا طریقے لوگوں نے استعمال کر دیے ہیں ارننگ کرنے. اینڈ گائز لک ایٹ ہر آرڈرنگ اے زنگر. سارا دن اس نے میرے ساتھ پروٹین ڈائٹ کی ہے, سب کچھ فالو کیا ہے, لیکن اینڈ پہ آ کے زنگر کو دیکھ کے تھوڑی سی یہ پگھل گئی ہے. پلس میں ماما بھی مجھے کہہ رہی تھی چھوڑو نا اس کو, اگر وہ کھا رہی ہے تو آج کھا لے, کل سے ڈائٹ کر لے گی. تو میں نے کہا ایسے تو کبھی نہیں ہوگا, پگھلنا تو آپ کو بالکل بھی نہیں ہے. آئی سویئر یہ میرا سیکنڈ ڈے ہے ڈائٹ کا, اور آپ کو جو ہے بالکل اس میں بھی کنسسٹنٹ رہنا چاہیے. یو آل نو کہ کنسسٹنٹ از اے کی. ہر چیز میں آپ نے, دنیا کی کوئی بھی چیز ہو, آپ نے کنسسٹنٹ رہنا ہے, تبھی آپ لوگ اچیو کر سکتے ہو. اینڈ گائز دس واز اے ہیوج سرپرائز. میرا کزن آیا تھا اینڈ لارب اینڈ ارو جسٹ کال می لائک ایوری ادر ڈے کہ انہوں نے مجھے کانفرنس کال کی, میں نے اٹھائی. میں پہلے نہیں اٹھا رہی تھی کیونکہ آئی واز آؤٹ, تو بہت کالس آ رہی تھی. ماما نے کہا دیکھ لو کیوں کالس کر رہی ہیں. تو میں نے جیسے ہی کال اٹھائی تو مائی کزن لائک لارب کا بڑا بھائی وہ آیا ہوا تھا. سرپرائز, اتنا میں سرپرائز ہو گئی. میں لارب کے ٹائم پہ بھی اتنا زیادہ سرپرائز نہیں ہوئی تھی کیونکہ آبویسلی مجھے پتہ چل گیا تھا. اگر مجھے نہیں پتہ چلتا تو میں پھر بھی ایسی ہی ہوتی. تو اٹ واز اے بگ سرپرائز. تو ہم نے بس وہاں پہ کھایا بھی اور ساتھ جو ہے باتیں وغیرہ بھی کی ان کے ساتھ ہی, ماما, میں نے اور ہنی نے. اینڈ یہاں بس گھر آتے ہی میں نے اپنے لیے اور ماما کے لیے گرین ٹی بنا لی تھی. اینڈ پھر میں نے اپنی 30 منٹس واک اسٹارٹ کر دی تھی. اور یہاں پہ میرا دن اینڈ ہو رہا ہے. میں اپنی گرین ٹی اور اپنا گوگل میل اوپر لے کے جا رہی ہوں, اینڈ یہاں پہ اپنا نائٹ اسکن کیئر کر رہی ہوں. I really hope آج کا vlog آپ کو پسند آیا ہوگا. This vlog is really close to my heart. Okay guys, see you tomorrow. Until then, take care and Allah Hafiz.